बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बागनदरा यूट्यूब चैनल की जानिब से आपका मेज़बान आपका भाई तारिक अजीज़ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। देखती आंखों सुनते कानों, अस्सलामु अलैकुम। सामईन मोहतरम, मैंने अपने किसी व्लॉग के अंदर एक मिसाल सुनाई थी कि चार भाई अगर हों और उनके आपस के इख्तलाफात हों, लेकिन फसल अगर मुश्तरका हो तो फसल की ऊपर आपस के इख्तलाफात हो सकते हैं कि इस ज़मीन पर कौन सी फसल उगाई जाए या ना उगाई जाए। फिर तैयार हो जाए तो कहाँ से काटी जाए, कहाँ से ना काटी जाए, और किस वक्त काटी जाए, किस वक्त ना काटी जाए, ये इख्तलाफात हो सकते हैं। लेकिन जैसे ही कि उसको किसी ने खबर दी कि आपकी इस फसल को, तैयार फसल को सूअर ने हमला कर दिया है, तो वो चारों भाई इख्तलाफात को भुलाकर डंडे हाथों में लेकर उस सूअर के पीछे दौड़ पड़ते हैं और सूअर को मार मार भगा देते हैं, क्योंकि फसल जो उनकी मुश्तरका है, उनका मुफादात भी मुश्तरका है, इन्हीं का वो एक ज़रिया है ज़िंदगी गुजारने का। तो यहाँ पर इख्तलाफात भूल जाते हैं। मुझे आज कुछ ऐसा क्यों लग रहा है कि आने वाले कुछ ही दिनों में इमरान खान और पीएमएलएन, पीपल्स पार्टी, जेयूआई और तो पीडीएम में मौजूद दीगर जमातें इकट्ठी होने जा रही हैं। इमरान खान को शायद गलती का एहसास ना हो, लेकिन जो उसके इर्द गिर्द कुछ दो चार बज़ाहिर सियासी शऊर रखने वाले लोग हैं, उनको शायद एहसास होना शुरू हो गया हुआ है कि अनकरीब पीडीएम और पीटीआई एक पेज पर होंगे। उसकी वजह यह है कि अब शायद मुश्तरका जो दुश्मन है इन तमाम जमातों का, वो एक हो चुका हुआ है। बल्कि गुज़िश्ता दिनों जब अदालत आल उज़्मा में कुछ ऐसी बाज़गश्त सुनाई दी गई जिसमें महसूस हुआ कि जजेस आपस में इख्तलाफात का न सिर्फ शिकार हैं, बल्कि खुलकर इख्तलाफ का इजहार एक ही बेंच में, एक ही हेयरिंग के दौरान ये सुनाई भी दी गई है कि जमाल मंदुखेल, अतर मिनल्ला और दीगर दो जजेस ने खुलकर अब चीफ जस्टिस के सो मोटो एक्शंस पर तबसरा शुरू कर दिया हुआ है कि ये जो इख्तियार है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का, ये गैर कानूनी है। हत्ता कि जस्टिस फाइज ईसा ने कल सो मोटो एक्शन के हवाले से एक हाफिज कुरान के 20 नंबर्स के हवाले से चलने वाला केस जो सो मोटो एक्शन पे था, उसको ये कहकर बंद कर दिया कि जब तक 184/3 की तशरीह नहीं हो जाती, उसके कवानीन नहीं बन जाते, अब ये केस नहीं सुने जाएंगे। इसका मतलब है कि वो डायरेक्टली कहना चाह रहे हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान भी अगर कोई सो मोटो एक्शन ले रहा है तो वो केस नहीं सुना जाएगा। इसकी गहराई में नहीं जाता कि इसके असरात क्या होंगे, लेकिन ये बात जो समझ आ रही है वो ये कि अब अदलिया में भी इस्लाहात का वक्त आन पहुंचा है। हुकूमत पाकिस्तान ने, मौजूदा हुकूमत पाकिस्तान ने, जो पीडीएम की मुश्तरका हुकूमत है, उसने इस पर अमली इकदाम उठा भी लिए हैं और कवानीन पास भी कर लिए हुए हैं। और उम्मीद है कि सदर आरिफ अलवी तमाम जमातों की इस हमदर्दी को हासिल करने के लिए वो इसमें किसी किस्म की रुकावट नहीं डालेंगे। बल्कि सुनने में ये भी आ रहा है कि पीटीआई के अंदर भी खुशी की एक लहर दौड़ रही है कि अच्छा किया अगर ये हुकूमत ये काम करती है कि जो चीफ जस्टिस जब दिल चाहता है और जिस मौजू पर चाहता है वो एक्शन लेकर, सो मोटो एक्शन लेकर अच्छी बड़ी तामीर शुदा बिल्डिंग को नेस्त नाबूद कर देता है जमहूरियत की। दूसरी तरफ इस्टेब्लिशमेंट भी अब एक मुश्तरका टारगेट बन चुका हुआ है। पीडीएम्स की जमातों का तो पहले से ही इस्टेब्लिशमेंट निशाने पर थी पीडीएम के, और अपने साबका तजर्बात की बदौलत वो ये समझती थी कि पाकिस्तान में जमहूरियत अगर नहीं पनप रही, परवान नहीं चढ़ रही, तो इसमें जो एक अहम किरदार है वो इस्टेब्लिशमेंट का है। अगरचे बज़ाहिर नजर आ रही है कि इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त लाताल्लुक हो चुकी हुई है और अब खुलेआम पीटीआई भी इस्टेब्लिशमेंट को लानो तान कर रही है, उसको तनकीद का निशाना बना रही है। खा वो कमर जावेद बाजवा का नाम लेकर करती हो या वैसे ही करती हो, हकीकत ये है कि अंदर से भी पीटीआई के जो संजीदा लोग हैं वो इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट के भरपूर खिलाफ हैं। और अब खुलकर तो नहीं, लेकिन अंदर की खबरें ये हैं कि पीटीआई जो इस वक्त चीफ जस्टिस या अदालत की बेजा मुदाखलत पर जो मौजूदा हुकूमत ने इकदाम उठाए हैं, पीटीआई के संजीदा अरकान इस पर भी हमदर्दी का इजहार कर रहे हैं। बल्कि पिछले दिनों शायद कुछ लोगों ने खुशी का इजहार भी किया है। इससे मुराद ये है, अगर मैं ये कहूँ कि इस वक्त दोनों का जो दुश्मन है मुश्तरका हो चुका हुआ है। तो
جب دشمن مشترکہ ہو جائے تو پھر کہا جاتا ہے کہ دشمن کا دشمن آپس میں دوست ہوتے ہیں، یعنی دشمن کے دشمن آپس میں دوست ہوتے ہیں۔ تو اس طرح کی غیر مطلب محسوس طریقے سے پی ٹی آئی اور پی ڈی ایم چونکہ ایک ہوتی نظر آئی ہے۔ پی ڈی ایم تو آلریڈی اسی مطلب پلیٹ فارم پہ اسی موضوع پر ایک ہیں، اسی ایجنڈے پر ایک ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اور عدالت عظمیٰ کا سیاست میں مداخلت کسی صورت برداشت نہیں ہے، اور اب شاید پی ٹی آئی کو بھی اس چیز کا احساس ہو رہا ہے۔ تو یہ تو ایک ایسا جو میں آپ کو ایک اشارہ دے رہا تھا کہ عنقریب مجھے لگ رہا ہے کہ پی ٹی آئی ہتھیار ڈال کر وہ پی ڈی ایم کے ساتھ شامل ہو جائے گی، اگرچہ اس کو ضرورت ہوگی اس بات کی کہ اس کو فیس سیونگ دی جائے اور کسی باعزت طریقے سے پی ڈی ایم کے ساتھ شامل کیا جائے، اور الیکشنز کی ایک مشترکہ تاریخ جس میں یقیناً پی ڈی ایم کی خواہش ہوگی اور اسی کی مرضی چلے گی کہ وہ کب الیکشنز کرواتے ہیں۔ یہ تھا پی ڈی ایم اور پی ٹی آئی کا ایک متوقع اتحاد یا ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا ہونا۔ دوسری بڑی اہم خبر جو میں آپ کو بتانا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ پاکستان آئی ایم ایف میں شاید نہیں جائے گا، کیونکہ غیر محسوس طریقے سے اسحاق ڈار نے اور شہباز شریف نے، نواز شریف نے پاکستان کی معیشت کو مستحکم کر لیا ہوا ہے، اور آئی ایم ایف کے اوپر جو انحصار ہے اب وہ شاید اتنا ایمرجنسی نہیں ہے جتنا کہ شروع میں تھا۔ اسٹیٹ بینک کے بیانات کے مطابق بھی اربوں روپے کا قرضہ واپس بھی کیا گیا ہے، اور اربوں روپے زر مبادلہ کے طور پر موجود بھی ہیں، اور اسٹیٹ بینک کے پاس اس وقت معیشت کی بہتر صورتحال نظر آ رہی ہے۔ وہ جیسا کہ لوگ مخالف کہتے ہیں کہ نون لیگ عام طور پر دکھاتی کھبی ہے اور مارتی سجی ہے، جو عمران خان کے ساتھ انہوں نے سیاست میں حال کیا کہ اس کو پمپ کر کے اس کو جیسے بھی بھڑکا کر اس سے پنجاب حکومت بھی ختم کروا دی ہے اور سرحد حکومت بھی ختم کروا دی ہے، اور عمران خان کی سیاسی نابلوغیت کہہ لیں یا سیاسی بچگانہ پن کہہ لیں کہ عمران خان نے باوجود پرویز الہی کے مشورے کے وہ حکومت توڑ کر اپنے پاؤں پر خود ہی کلہاڑی ماری ہے۔ اسی طرح نون لیگ نے، اسحاق ڈار نے کیا کیا کہ آئی ایم ایف کے ساتھ میٹنگ کھیلنے کے ساتھ ساتھ اپنے متبادل پلاننگ بھی جاری رکھی اور پاکستان کو ایک سٹیبل کر لیا ہوا ہے۔ معاشی طور پر جو ڈیفالٹ ہونے کا خطرہ تھا وہ خطرہ اب ٹل گیا ہوا ہے، یا کم از کم پرولونگ ہو گیا ہے، اب دور تھوڑا سا وہ خطرہ ہو گیا ہے، اور اس دوران مجھے یقین ہے کہ اسحاق ڈار اور دوسری جماعتوں کے جو اہم شخصیات ہیں، جو برین ہے، وہ اس پر مسلسل کام کر رہا ہے، اور جلد ہی میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ شاید آئی ایم ایف کو آنکھیں دکھانے کی پوزیشن میں پاکستان ہوگا کہ آئی ایم ایف قرضہ دے یا نہ دے، ہمیں تیری ضرورت نہیں ہے، لیکن شاید عالمی دباؤ کی بنیاد پر اور چین کی طرف سے دباؤ کی بنیاد پر اب شاید آئی ایم ایف پاکستان کی شرائط پر قرضہ دینے پر تیار ہو جائے گا۔ یہ ایک خوش آئند ایک خبر ہے، اور امید کی جا سکتی ہے کہ جس طرح میاں محمد نواز شریف نے اپنے 1997 کے بعد 2013 سے 18 کے دوران بھی آئی ایم ایف پر بہت کم انحصار کیا تھا، امید ہے کہ اب پھر یہ حکومت اپنے آپ کو اس سطح پر لے آئی ہے کہ پاکستان کی معیشت کو مستحکم کرنے کے لیے اپنے متبادل ذرائع بھی بروکار لائے گی، اور آئی ایم ایف سے ہیلپ ضرور لے گی، لیکن شاید اب مجبوری کی حالت میں نہ لے، بلکہ کاروباری طرز کے اوپر وہ اس سے ڈیل کرنے کی پوزیشن میں آ چکی ہوئی ہے، جو کہ خوش آئند ہے پاکستانی قوم کے لیے۔ مہنگائی کا یہ کڑوا پیریڈ جو انتہائی تکلیف دہ پیریڈ ہے، وہ اس سے اس قوم کو گزرنا ضرور پڑا ہے، لیکن شاید ایک باعزت قوم بننے کے لیے، ایک خوددار قوم بننے کے لیے اس طرح کی مشکلات برداشت کرنا ہماری مجبوری بھی ہے اور ضرورت بھی ہے۔ اللہ کرے پاکستان اسی طرح مستحکم ہو، اور اندرونی اور بیرونی دشمنوں کی نظر سے اللہ تعالیٰ اس پاکستان کو محفوظ رکھے، اور پاکستان کو ایک باوقار اور خوددار قوم بن کر سامنے آنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ تمام حضرات سے درخواست کہ میرے اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور بیل کے آئیکن کو پریس کریں، اور میرے اس چینل کو تمام حضرات اپنے دوستوں احباب تک آگے ضرور شیئر کیا کریں، تاکہ میرے آنے والی ویڈیوز تمام حضرات تک بر وقت پہنچ سکے۔ اجازت دیجیے، ملتے ہیں انشاءاللہ کسی نئے موضوع کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔